जहाँ तक वज़ाला खैबर पुख्तनख्वा के दौरे लाहौर की बात है और फिर कराची, तो उस पर बहुत ज़्यादा फ़र्क है, क्योंकि कराची सिंध जब वो उनका दौरा वो ऐलान किया था उन्होंने, तो वो ऑफिशियली उन्होंने एक ऐलान किया था कि हम जाएंगे, वहाँ की गवर्नमेंट भी उनके साथ इन टच थी, तो यानी एक अंडरस्टैंडिंग के थ्रू ये दौरा हो रहा था। और जहाँ तक लाहौर के दौरे की बात है, तो वो तो जब इस्लामाबाद से निकल रहे थे तो जो मीडिया टॉक्स उन्होंने की, उसके बाद रास्ते में तो फिर उससे जेके ना जो किस्म की वो बातें कर रहे थे, उनके जो चीफ मिनिस्टर ने जो स्पीच किया था, फिर उसके वज़रा जो बातें कर रहे थे, फिर असेंबली हॉल के अंदर उन्होंने जो बातें की, तो वो तो रिकॉर्ड पे मौजूद है। कि तो ऐसे में तो देखे ना, फिर आप किसी को प्रोटोकॉल और रिस्पेक्ट नहीं दे सकते हैं। देखिए, रिस्पेक्ट तो उस वक्त मिलती है अगर आप किसी को रिस्पेक्ट देंगे, लेकिन उस वक्त तो उन्होंने देखे जो बातें की थी वो आपने भी सुनी थी, पूरी कौम ने सुनी थी, तो वो और उसके बावजूद भी देखिए, अगर हम उन्हें प्रोटोकॉल ना देते तो क्या ये लोग असेंबली के अंदर जा सकते थे? सवाल ही पैदा नहीं होता था कि लेकिन अरबाज साहब, ये भी तो बात है ना कि बात वहां पे बिगड़ना शुरू हुई, जिस किस्म के सवालात होना शुरू हुए, जिस किस्म का रवैया रवा रखा गया, वहां पर जो सड़कें बंद करने का मामला था, तो सिंध के अंदर ना वो सवाल जवाब के सेशन हुए बल्कि वार्मली वेलकम किया गया। खुद सिंध के अंदर सईद गनी साहब गए, उनको रिसीव किया एयरपोर्ट से, रास्ते उन्हें खोल के दिए, जलसे की इजाजत तक उन्हें दे दी। यहाँ तो पंजाब में वो जलसे की इजाजत मांगते मांगते चले गए यहाँ से। देखिए, जहां तक सवाल की बात है, तो क्या वो सवाल पंजाब के किसी मिनिस्टर ने पूछा था, या हमारे मुस्लिम लीग नून के किसी एमपीए ने पूछा था, या किसी ऑफिशियल बंदे ने पूछा था? देखिए, सवालात तो मीडिया वाले थे, वो तो आकर आपसे कुछ भी पूछ सकते हैं, तो उसका तो गवर्नमेंट के साथ कोई ताल्लुक ही नहीं। इस तरह तो नहीं है ना कि मैं अभी आपको कुछ कहूं और आप जवाब में फिर पता नहीं नवाज शरीफ साहब के पीछे बातें शुरू कर दे, शहबाज शरीफ साहब के पूछे कर दे। अगर आपको मैंने कुछ सवाल किया है तो आपको मुझे ही जवाब देना चाहिए, उनका आपके साथ क्या काम है? तो देखिए ना, असल बात यह है कि इन लोगों की सियासत की अलिफ बे नहीं आती है। अभी देखिए ना कि कल तक ये लोग क्या बयान दे रहे थे कि टीटीपी जो है वो एक दहशतगर्द तंजीम नहीं है, लेकिन आज उन्होंने यू टर्न ले लिया है। तो देखिए, इनकी जो सियासत है, मुझे तो अब तक इनकी समझ नहीं आई है। और दूसरी जो दिलचस्प जी अरबाज साहब, अब एक और बड़ा अहम मामला है। चलिए, पीटीआई तो जो अपनी पॉलिटिकल स्ट्रीट पार दिखाना चाह रही है, वो मोमेंटम जो तय करना चाह रही है, वो जगह जगह जाकर वो कर रही है। आपका ताल्लुक खैबर पख्तूनख्वा से है, तो खैबर पख्तूनख्वा में सुहेल आफरीदी साहब तो नहीं है, पूरी कैबिनेट भी उनके साथ रवाना हो गई है इस एहतजाज और मोमेंटम की तैयारी के लिए, तो सूबा कौन चला रहा है? देखिए, ये आपने बहुत दिलचस्प सवाल किया है। जहां तक सूबा खैबर पख्तूनख्वा का ताल्लुक है, तो जब से सुहेल अफरीदी साहब ने वज़ारत आला का हल्फ उठाया है, मेरे ख्याल में वो 2 दिन भी यहाँ पर सूबे में नहीं रहे। वो तो कभी अडियाला में होते हैं जेल के बाहर, कभी वो केपी हाउस इस्लामाबाद में होते, कभी लाहौर सैर सपाटे के लिए चले जाते हैं, अभी कराची सैर सपाटे के लिए चले गए हैं, और यहाँ खैबर पख्तूनख्वा को यतीम छोड़ा गया है। यहाँ पर गवर्नमेंट नाम की हमें तो कोई चीज नजर नहीं आ रही है। लेकिन अभी की बात तो छोड़ो, यहाँ पर 13 साल से इनकी हुकूमत हो रही है, हमें तो 13 साल से यहाँ पर हुकूमत नजर नहीं आ रही है। क्योंकि यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ पर दहशतगर्दी जोरों पर है, यहाँ पर आप देखिए कि यहाँ पर करप्शन क्या वो है पोजीशन है, रोज इनकी करप्शन की दास्तानें सुनने को हमें मिलती है। यहाँ पर आप देखिए कि रोज जो है ना, असेंबली के बाहर जो जहाँ सूबाई असेंबली है, वहां पर कोई ना कोई जो महकमा है तो उनके एहलकार एहतजाज पे बैठे होते हैं। ये यहाँ की पोजीशन है। तो खैबर पख्तूनख्वा के वज़ीर आला को क्या इस वक्त कराची में होना चाहिए, या इस वक्त उनको पिशावर में होना चाहिए कि यहाँ पर हालात क्या है, यहाँ पर महकमे क्या कर रहे हैं, यहाँ पर जो है अमन अमान की क्या सूरत हाल है? लेकिन वो सब इनसे बेखबर है, जबकि वो तो बारहा ये कह चुके हैं, पूरी कौम उनकी ये बातें सुन चुकी है कि हमें जो मैंडेट मिला है, या मुझे वज़ारत आला मिली है, या उनके जो वज़रा है वो कह रहे कि हमें वज़ारतें मिली है, तो कह रहे कि ये हमें खान साहब की रिहाई के लिए मिली है। ये आप देखिए कि ये इनकी सोच है, इनका विजन जो है ना, इनके पास कोई विजन है ही नहीं, इनको सूबे से कोई सरोकार नहीं है। वरना देखे ना, अगर हकीकत में बयान कर लूं, तो अभी जब ये लाहौर चले गए या चीफ मिनिस्टर कराची चले गए, तो ये तो इनका काम नहीं है, ये तो इनकी जो पार्टी है उनकी मरकजी क़यादत का काम है। क्या बैरिस्टर गौहर साहब को खान साहब ने एक्टिंग चेयरमैन मुंतखब नहीं किया है, जो इनके सेक्रेटरी जनरल है, जो दीगर मरकजी होते हैं? जो एक मुलाकात हुई है प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब से मुस्लिम लीग नून के उन तमाम रहनुमाओं की, जिसमें इख्तियार वली खान साहब और दीगर भी शामिल थे, और ये मुलाकात खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से थी, अगर आप हमारे साथ कुछ शेयर कर सकें
کہ گورننس کے ایشوز ہیں جن کے اوپر یہ ملاقات ہوئی تھی، اور احسن اقبال صاحب کی سربراہی میں جو کمیٹی پرائم منسٹر نے بنائی ہے، اس کمیٹی کا اصل در حقیقت مقصد کیا ہے؟ دیکھیے یہ اجلاس تو پرسوں ہوا تھا، اور اس کا جو اصل مقصد ہے تو وہ خیبر پختونخوا میں جو وفاقی محکمے ہیں تو یہاں پہ جو ترقیاتی کام ہے، جس طرح گیس ہو گیا، بجلی کا وہ جو نظام ہے وہاں پر، یہاں پہ ترقیاتی کچھ کام ہو رہے ہیں وفاقی حکومت کے، تو یہ اس حوالے سے ایک اجلاس ہوا تھا، اور احسن اقبال صاحب کی قیادت میں ایک کمیٹی تشکیل دی گئی ہے کہ وہ جا کر یہاں پر دیکھیں کہ آیا ان کاموں میں کتنی پیش رفت ہوئی ہے، کہاں تک یہ پہنچے ہیں۔ گیس اتنے کئی علاقے ایسے ہیں جہاں پہ گیس ابھی تک نہیں پہنچی ہے، کئی علاقے ایسے ہیں کہ جہاں پہ بجلی بھی ابھی تک نہیں پہنچی ہے، تو یہ اس حوالے سے ایک اہم پیش رفت ہے، اور وفاقی حکومت اور پرائم منسٹر صاحب جو ہے تو وہ صوبے کو بہت بہت ان کو وہ دیکھ رہے ہیں، ان کو فوکس ان میں ہے کہ ان صوبے کو وہ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پر جو وفاقی محکمے ہیں کم از کم، کیونکہ صوبے کے جو محکمے ہیں تو وہاں پر تو بس آپ تو وہ چھوڑے، اس کا تو بہت برا حال ہے۔ میں ابھی بھی، آپ تھوڑی دیر پہلے جو ہے میں ابھی دیکھ رہا تھا کہ یہاں پر، چونکہ ہمارا گھر یہ یونیورسٹی روڈ کے اوپر ہے، تو میں ابھی باہر دیکھ رہا تھا کہ وہاں ایک نالا ہے جو کہ بہت مین نالا ہے، جس کا پانی مین سڑک پہ گزرتا ہے نیچے، وہاں پر وہ جو ہے نا وہ ایک ہفتے سے بند ہے، اور کئی مرتبہ میں نے جتنے محکمے ہیں تمام کو کہا کہ آپ آ جائیں، یہ کھول دیں تاکہ یہ پانی جو ہے یہ تو ہمارے گھروں میں آ رہا ہے۔ وزیر بلدیات مینا خان آفریدی صاحب بظاہر تو بڑے ایکٹیو نظر آ رہے ہوتے ہیں خیبر پختونخوا کی حد تک۔ دیکھیے وہ ایکٹیو نظر آتے ہیں، لیکن وہ آپ کو لاہور میں ایکٹیو نظر آئیں گے، وہ آپ کو کراچی میں ایکٹیو نظر آئیں گے، وہ آپ کو اسلام آباد میں ایکٹیو مطلب آپ کا یہ ہے کہ اس وقت خیبر پختونخوا جو صوبہ ہے وہ اس وقت ایک لاوارث کی حیثیت میں آگے بڑھ رہا ہے؟ دیکھیں خیبر پختونخوا جو صوبہ ہے نا تو وہ اس وقت سیاسی یتیم صوبہ بن چکا ہے۔ یہاں پر دیکھیں نا ابھی یہاں پر نہ وزیر اعلیٰ ہے، نہ ان کے وزراء ہے، نہ ایم پی ایز یہاں پہ ہے، تو صوبے میں کون ہے یہاں پر، کون یہ جو امور ہے یہ کون چلائے گا؟ یہاں پر آپ دیکھیں کہ یہاں پر حالات اس حد تک خراب ہو چکے ہیں کہ ادھر شام کے بعد کوئی گھروں سے باہر نہیں نکلتا ہے۔ پشاور کی میں بات کر رہا ہوں، باقی تو صوبہ آپ چھوڑے وہاں پر تو میرے خیال میں دن کو 3-4 بجے کے بعد کوئی گھروں سے نکلتا ہی نہیں ہے، لیکن پشاور جو ان کے صوبے کا دارالحکومت ہے تو یہاں پر حالات ایسے ہیں کہ یہاں پر بھی آپ شام کے بعد گھر سے نہیں نکل سکتے ہیں۔ تو ایسے وقت میں کیا صوبے کے وزیر اعلیٰ جو کہ چیف ایگزیکٹو ہے اور 18 امینڈمنٹ کے بعد تمام اختیارات جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کے پاس ہے، تو اس وقت صوبے میں ان کی موجودگی ضروری تھی یا نہیں تھی؟ یہاں پر آپ دیکھیں کہ یہاں پر ہمیں تو نہ کوئی اسکول بنتا نظر آ رہا ہے، نہ ہمیں کوئی کالج بنتا نظر آ رہا ہے، نہ ہمیں کوئی یونیورسٹی بنتی نظر آ رہی ہے، یہاں پر کچھ بھی نہیں ہے۔ ہر چیز کا حل جو ہے اس وقت پاکستان تحریک انصاف کی، اور خاص طور پہ سہیل آفریدی صاحب کے اور ان کے ساتھیوں کی سوچ یہ ہے کہ ہر چیز کا جو حل ہے وہ عمران خان صاحب کی رہائی سے، ملک میں رول آف لا جو ہے وہ اس کے پروان چڑھنے سے، اور تمام جو ادارے ہیں وہ ان کی اپنی اپنی حد تک کام کرنے تک ہوگا۔ اب جو 8 فروری کی کال ہے پاکستان تحریک انصاف کی، یہ پورے ملک کے لیے ہے، اس میں صرف خیبر پختونخوا تو نہیں ہوگا۔ آپ لوگوں کی حکومت ہے وفاق میں، تو کیسے نمٹیں گے؟ احتجاج کرنے دیں گے، ملک بند کرنے دیں گے، یا پھر کوئی دوسرا راستہ سوچ رکھا ہے؟ دیکھیں سروت، میں آپ کی پروگرام کی وساطت سے اس وقت پوری قوم ہمیں دیکھ رہی ہے، سن رہی ہے، تو میں یہ بتاتا چلوں کہ 8 فروری کے بعد 9 فروری بھی آ جائے گی، نہ پہیا جام ہوگی، نہ کوئی شٹر ڈاؤن ہوگا، نہ کوئی احتجاج ہوگا۔ اگر چھوٹے موٹے احتجاج اگر پشاور میں یا جو ادھر جو سوابی اور مردان کوارٹ وغیرہ میں یہ 200-300 بندوں کے کلے تو وہ ہوں گے،